नखरे करते क्या जी? 11वीं करने के बाद घर ठंडा रहना, कई बोले तुम्हारे घर पे झंडा नहीं है, झंडा लगाए तो ठंडा रहता, लगाते झंडा, इंशाल्लाह झंडा लगाना। 11वीं भी करना, 12वीं भी करना, इमाम हुसैन का शरबत भी बांटना, और उसके बाद इमाम जाफर सादिक के कुंडे भी करना, और उसके बाद गरीब नवाज की छट्टी भी करना, बंदा नवाज के चिरागा भी लगाना। ये परेशानी है तो अल्लाह वाले हमारे ऊपर नजरे करम करे तो बेड़ा पार होता है ना। ये सब करना, ये सब करना, ये करने के साथ साथ नमाज नहीं छोड़ना। क्या नहीं छोड़ना? नमाज नहीं छोड़ना। नमाज छोड़े गया सफल, इतना कर को भी फायदा नहीं। नमाज नहीं छोड़ना। नमाज इस्लाम का पिल्लर है। नमाज इस्लाम का पिल्लर है। अगर ये पिल्लर गिरा तो क्या गिरता? ये क्या है? ये मेन सेंटर का भांसा जो रखे हैं, इसे गिराए तो क्या होता? ये गिर जाता। तो गोया इस्लाम का पिल्लर नमाज है। नमाज छोड़ दिए तो इस्लाम गिर गया बोले जैसा। तो गोया कि नमाज नहीं छोड़ना है। नमाज पढ़ने से फायदा क्या है, इसकी फजीलत भी मैं आपके सामने रखकर अपनी बात को खत्म करूंगा। आम फहम जुबान में आपके दिलो दिमाग में उतरे जैसे बातें बोलकर अपनी टॉपिक को खत्म करूंगा। एक आदमी था, गरीब था और नमाजी था, परहेजगार था, एक नमाज नहीं छोड़ता था। एक दिन उसकी बीवी ने कहा, तुम नमाज तो पढ़ते जी, तुम तो अल्लाह की इबादत करते जी, सब कुछ करते हो जी, मगर घर के अंदर बच्चे छोटे छोटे हैं, उनको क्या खिलाना, मुझे क्या खिलाओगे? जाओ कहीं जाकर मेहनत तो मजदूरी करो, ताकि उससे जो भी पैसा आएगा हम जरा घर के अंदर बच्चों को भी खिलाएंगे, हम भी खाएंगे। वो बेचारा फजर की नमाज पढ़ के मार्केट में गया। एक चौराहे पर, एक चौरस्ते पर, एक सर्कल पे ठहर गया। शायद कोई आकर मुझे काम पर ले जाएगा, क्योंकि हर एक गांव में एक सर्कल होता है। वो सर्कल पे बेलदार भी मिलता, कारपेंटर भी मिलता, टेलर भी मिलता। जो काम करने वाले वहां बैठ जाते हैं, सुबह में आकर उनको लेकर जाते हैं। वैसे वो भी एक चौरस्ते पर जाकर ठहर गया। लोग आए, जिसको जिसकी जरूरत थी लेकर चले गए। बेलदार की जरूरत थी लेकर गए, कारपेंटर की जरूरत थी लेकर गए, बढ़ई का काम करने वाले की जरूरत थी लेकर गए। यानी हर एक आदमी आया, सबको लेकर गया। इससे कोई पूछकर नहीं देखे। ये बेचारा सीधा नमाज जोहर तक मस्जिद में रहा, नमाज पढ़ा, जोहर पढ़ लिया, असर का वक्त हुआ, असर पढ़ लिया, मगरिब इशा पढ़कर घर को आ रहा। घर में उसकी बीवी बच्चे इंतजार कर रहे हैं, आज मेरा मर्द काम को गया, कुछ पैसे लेकर आ रहा होगा। दरवाजा खुला था, शोहर जैसे घर के करीब आया, यानी उनका मर्द घर के करीब आया। वो जैसे शोहर घर के करीब आया, बीवी ने कहा कि मजदूरी कहाँ है? अब अपना शोहर यानी उसका मर्द कहता है, मेरी मजदूरी मेरा मालिक कल देने के लिए कहा, आज की भी कल दोनों मिलाकर कल लेकर आऊंगा। फिर भी जोरू अपने दिल पर पत्थर रख लेकर, बीवी सीने पर पत्थर रख लेकर बच्चों को बहला फुसलाकर भूखा सुला देती। सुबह फजर की नमाज को फिर उठे, नमाज फजर पढ़ के फिर मार्केट में जाकर ठहरा। शायद आज कोई अगर बुला लेकर गए तो कल की आज की मजदूरी से कुछ जवारी चावल खरीद कर घर को ले गया, तो मेरे बच्चे भूख से तड़प रहे हैं, उनको खाना खिला दूंगा। इस नियत से वो जाकर खड़ा हुआ। फिर उसे कोई टच नहीं करे, कोई पूछ कर नहीं देखे, उसकी आंखों में आंसू निकले। वो रोते हुए जोहर की नमाज पढ़ लिया, असर की नमाज पढ़ लिया, मगरिब की नमाज पढ़ लिया, इशा की नमाज पढ़ लिया। फिर घर में बीवी इंतजार कर रही, आज मेरे मर्द 2 दिन की मजदूरी लेकर आएंगे, 2 दिन के पैसे लेकर आएंगे, 2 दिन की तनख्वाह लेकर आएंगे। जैसे घर के करीब आए तो खाली थे, हथेली भी खाली थी, हाथ भी खाली थे। कहा क्या हुआ? बोला कि मेरा मालिक कल देने के लिए कहा है, इंशाअल्लाह कल मिल जाएगी मजदूरी। फिर भी बीवी अपने बच्चों को तसल्ली देकर रात गुजारती है। अब सुबह में हाथ में थैली थमाकर कहती है, आज वापिस नहीं आना। 3 दिन की मजदूरी लेकर, मार्केट से सौदा सामान लेकर, तेल चावल जवारी झोल लेकर अपने घर आ जाना। अब ये बेचारा जाकर फिर उसी सर्कल पर खड़ा रहा। लोगों को जिसकी जरूरत थी उनको लेकर चले गए, कारपेंटर को लेकर चले गए, बेलदार को लेकर चले गए, बढ़ई का काम करने वाले को लेकर चले गए, गुंडाल को लेकर चले गए, हर एक को लेकर गए, मगर इसे कोई पूछकर नहीं देखा। अब इसकी आंखों से आंसू रुकते नहीं। अब वो सीधा जंगल में चला गया। 5 नमाजें पढ़कर हाथ उठाकर दुआ करता है, ऐ सूरज मशरिक से निकालकर मगरिब में डुबोने वाले अल्लाह, ऐ मुर्दों को जिंदा करने वाले अल्लाह, ऐ समंदर के अंदर पानी में मछलियों को रोजी देने वाले अल्लाह, माँ के पेट में बच्चे को जिंदा रखकर रोजी देने वाला तू है मेरे मौला। बेसहारों का सहारा तू है अल्लाह, बेचारों का चारा तू है मेरे अल्लाह। मेरे बीवी बच्चे भूख से तड़प रहे हैं, मैं नमाज कभी नहीं छोड़ा। अगर आज मैं अपने घर रोटी रोजी के लिए पैसा लेकर नहीं गया तो मेरी बीवी के सामने मैं झूठा हो जाऊंगा। मैं अपनी बीवी को मुंह दिखा
کھانے کے قابل نہیں رہوں گا. میری نمازوں کی لاج رکھ لے, میری نمازوں کی لاج رکھ لے. نماز کے صدقے میں میری روزی میں برکت عطا کر دے. میرے بچے بھوک سے تڑپ رہے ہیں. اے لوگوں, اگر تمہارے گھر میں بچہ اگر 2 ٹائم کھانا نہ کھائے, ماں کی چھاتی پھاڑ لیتی ہے. میرا لال صبح سے کھانا نہیں کھایا. ارے ایک ماں کے دل میں بیٹے کا پیار کتنا ہوتا. پوچھو اس ماں سے جس کا بیٹا اگر گھر میں نظر نہ آتا ہے, ماں کی آنکھیں ڈھونڈتے ہوئے باہر نکلتی ہے. میرا بچہ کہاں گیا, میرا بچہ کہاں گیا. صبح سے کچھ نہیں کھایا, 3 دن سے گھر میں چولہا نہیں سلگا, مگر نماز نہیں چھوڑا اس نے. اللہ کی بارگاہ میں روتے ہوئے دعا کرتا ہے. اللہ کو جلال آ گیا. اللہ نے 2 فرشتوں کو انسان کی شکل پر زمین, انسان کی شکل میں زمین پر بھیج دیا. ان کے ہاتھ میں ایک طبق تھا, اس میں مچھلی کا سالن اور کھانا تیار پلیٹ میں, اور سونے کے اشرفیاں لے کر یہ جو نماز پڑھنے والے کے گھر کو گئے. دروازے کو دستک دیے, دروازہ کھلا. بولے کون؟ تمہارے شوہر, تمہارے مرد جس مالک کے پاس نوکری کر رہے اس مالک کے ہم بھی نوکر ہیں, ہم بھی نوکر ہیں. اور تمہارے مالک کی 3 دن کی مزدوری, ان کے تمہارے شوہر کے 3 دن کی مزدوری ان کے مالک نے ہمیں دے کر بھیجی ہے. یہ ان کے مالک نے 3 دن کی مزدوری دی ہے. یہ مزدوری بھی لے لو, یہ مچھلی بھی لے لو, یہ سونے کے اشرفے بھی لے لو, اور ان سے کہو کہ ان کے مالک نے ان کو سلام بھی کہا. کام کرتے رہو, مزدوری ملتی رہے گی. یہ کہہ کر وہ فرشتے پلیٹ دے کر چلے گئے. اب یہ بیچارہ رات بھر رو رو کر اب اپنی خالی تھیلی میں مٹی بھر لے کر گھر کی طرف آ رہا ہے. اب کیا جواب دوں؟ گھر کی طرف قدم بڑھتا ہے, دل کی دھڑکن تیز ہوتی ہے. آخر کار گھر کے پاس قریب آیا تو دروازہ بند تھا. ارے روز تو دروازے کے پاس میری بیوی انتظار کرتی تھی, کیا بات ہے آج سناٹا چھا گیا. قریب جانے کے بعد بیوی اندر سے پانی لائی. لو جی جلدی پانی لو. ارے پہلے آتے کی مزدوری پوچھنے والی پانی کیوں دے رہی؟ کہنے لگی پہلے پانی لو, منہ ہاتھ دھو لے کر اندر آؤ. جیسے منہ ہاتھ دھو لے کر اندر گئے, اندر جانے کے بعد بیوی نے اپنے مرد کو بٹھا کر پوچھی, تم جس سیٹ کے پاس نوکری کرتے ہو, جس مالک کے پاس نوکری کرتے ہو, جانتے ہو اس مالک کے پاس کے 2 نوکر آئے تھے, انہوں نے یہ دے کر گئے, یہ پلیٹ ہے وہ لا کر سامنے رکھے. اللہ اکبر, ان کی آنکھوں سے آنسو نکلے. میں کسی کے یہاں نوکری نہیں کر رہا تھا, نماز کی برکت سے اللہ نے میرے گھر میں اشرفیاں بھیج دیا ہے. نماز کی برکت سے اللہ روزی میں برکت دیا. نماز پڑھے تو بھوکے نہیں مرتے, نماز پڑھے تو تندرستی نہیں آتی, نماز پڑھے تو ٹینشن نہیں آتا, نماز پڑھے تو بچی کو رشتہ نہیں آ رہا تو رشتہ آ جاتا ہے. نماز پڑھے تو اگر گھر میں بیٹی کو رشتے نہیں آ رہے رشتے آ جائیں گے. اگر کوئی شادی شدہ ہے بچے نہیں ہو رہے تو 40 دن تک 5 نمازیں پڑھ کر آیت الکرسی 21 مرتبہ پڑھ کر وہ نوجوان بچی دعا کرے, اللہ آیت الکرسی کی برکت سے اس کو اولاد بھی عطا فرما دے گا, اولاد بھی عطا فرما دے گا. پتہ یہ چلا یہ سارا علاج بازاروں میں, دواخانے, ہاسپٹلوں میں نہیں ملتا. علاج تو تمہارے گھر میں ہے, علاج تو تمہارے ہاتھ میں ہے. آج سے تم ارادہ کرو, کل گھر میں ہم فجر کی نماز عورتیں پڑھیں گے اور مرد مسجد میں جا کر نماز پڑھے گا. اللہ کھیت و کھلیان میں برکت عطا فرما دے گا. اب وہ کہنے لگا میرا مالک میرے گھر اتنے پیسے بھیجا اور اتنا سونے کے اشرفیاں اور مچھلی کا سالن. ارے وہ ذرا میں نے مٹی بھری تھی تھیلی میں, ذرا پھینکو تو صحیح, وہ مٹی تو پھینکو. تھیلی میں لے جا, تھیلی لے جا کر مٹی پھینکنے لگے تو سونا بن گیا. ارے زور سے بولو, تمہیں بھی لکھپتی بننا چاہ رہے نہیں؟ پتے کھیلے تو لکھپتی نہیں بنتے. پتے کھیلتے ہے سو گلے میں کا سونا بھی لے جا خراب کرتے. جو روپ بولتے دے ایک بار لگا کا تو وہ کڑے دے, وہ اٹا سے دے. اب انہیں بولتی یا اللہ میرے مرد کو کیسے دوست نہ ملے کیا نہیں.